बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडवोकेट इजाज़ अहमद अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कानून की दुनिया। नून लीग ने बाकायदा तौर पर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से माफी मांगी है। इसकी डिटेल्स आपके साथ शेयर करनी है। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, बानी पाकिस्तान, बाबाए कौम और वो शख्सियत जिनका हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि कभी इनको माइनस किया जाएगा, उनकी जो तस्वीर इश्तहारात पर नहीं आई, उसकी रीजन भी सामने आ चुकी है, वो भी इस वीडियो में आपके साथ शेयर करनी है। जबकि फील्ड मार्शल साहब का सेनेट में किन अल्फाज में आज बल्कि किस चीज का उनके बारे में मुतालबा किया गया, वो भी आपके साथ शेयर करता हूँ। और नया कानून आज एक बन रहा है सेनेट में, उसकी डिटेल भी आपके साथ शेयर करनी है। पहले मैं आपको बताता चलूँ कि कल 14 अगस्त थी, यौम पाकिस्तान था, यौम आज़ादी था और आज़ादी का जश्न 14 अगस्त को हम मनाते हैं क्योंकि बाबाए कौम कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की कोशिशों की बदौलत पाकिस्तान आज़ाद हुआ और हम अंग्रेज़ों की गुलामी से आज़ाद हुए। और कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बसीरत की खातर, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की कोशिशों की खातर, उनकी दूरअंदेशी की खातर हम अंग्रेज़ों की गुलामी से निकलकर हिंदुओं की गुलामी में जाने से बच गए और हम मुकम्मल तौर पर आज़ाद कौम बन गए। कल 14 अगस्त को हमारी हुकूमत की तरफ से यौम आज़ादी मनाते हुए मुख्तलिफ अवार्ड्स और तमगे तकसीम किए गए, बांटे गए और उन तमगों का जो अब रोब रह गया है, जो अब उनकी अहमियत रह गई है, वो तो आप सारे जानते हैं कि तमगे किस तरह से और किस किस को दिए जाते हैं। वो मैं इस वीडियो में डिस्कस नहीं करता, लेकिन हाँ, इरशाद भट्टी जो सीनियर साफी हैं, उनका मैं एक ट्वीट जो उन्होंने आपसे थोड़ी देर बाद पहले किया है वो मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। इरशाद भट्टी साहब कहते हैं कि जहां ये दुख कि अपनी ज़ेरे निगरानी ऑपरेशन बयानुल मरसूस डिजाइन करवाने वाले नवाज शरीफ को इवार्ड ना दिया गया, वहां ये दुख भी है कि काजी फाजिसा और सिकंदर सुल्तान राजा को इस बार भी इवार्ड्स ना दिए गए। हालांकि अगर ये दोनों ना होती तो ये हुकूमत ही ना होती। तौबा तौबा, इतनी बड़ी आसान फरामोशी। तो ये मैं नहीं कह रहा, ये इरशाद भट्टी साहब कह रहे हैं। अब आते हैं मेन जो हमारा टॉपिक इस वीडियो में। टॉपिक ये है कि कल 14 अगस्त के मौका पर हुकूमत की तरफ से एक सरकारी इश्तिहार शाया किया गया मुल्क की तमाम अखबारों में। उन अखबारों में अब आप जानते हैं कि आजादी का दिन हो या आजादी की बात हो, जब भी बात आजादी की आती है तो हमारे तसव्वुर में, हमारे माइंड में सबसे पहले जो तस्वीर गूंजती है वो बाबाए कौम कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की गूंजती है। तो कभी ये हम तसव्वुर ही नहीं कर सकते, ऐसा मुमकिन ही नहीं है कि कोई बंदा बात आजादी की कर रहा हो और उसके जहन से कायदे आज़म का तस्वर चला गया हो, कायदे आज़म की तस्वीर चली गई हो, नाम चला गया हो मोहम्मद अली जिन्ना का। लेकिन इस हुकूमत में ऐसा भी हो गया। जब ये इश्तिहारी अखबारी इश्तिहार छपा वज़ारत इत्तलात व नशरियात की तरफ से, तो उसमें ये आप देख रहे हैं कि सबसे टॉप पर एक तरफ तस्वीर है वज़ीर आज़म की, शहबाज शरीफ साहब की, और दूसरी तरफ तस्वीर है सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब की। जबकि दूसरे कोनों में चारों चीफ्स की तस्वीर हैं, जो नेवी के चीफ हैं, एयर मार्शल हैं, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं फील्ड मार्शल साहब आसिम मुनीर साहब, और चीफ ऑफ जॉइंट स्टाफ जो है सार शमशाद साहब। इन चारों की तस्वीर और नीचे कुछ तस्वीर है। लेकिन हैरान कुन तौर पर इस सरकारी इश्तिहार में ना तो कहीं पर अल्लामा मोहम्मद इकबाल की तस्वीर नजर आ रही है, ना तो अल्लामा साहब की तस्वीर नजर आ रही है, ना तो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर आ रही है। और ये कोई पहला वाक़या नहीं था। इससे पहले भी जितने सरकारी इश्तिहार आए थे, कोई ACDC की तरफ से आए थे या कोई वैसे नून लीग की तरफ से इश्तिहार आए थे, आज़ादी के लिहाज से बैनर्स लगे थे, तो उनमें कायदे आज़म की तस्वीर मौजूद नहीं थी, जिसका मीडिया पर, तो मैं मेन स्ट्रीम मीडिया की बात नहीं करता, सोशल मीडिया पर प्रचार नहीं हुआ, बल्कि बाकायदा एक किस्म का एहतजाज हुआ और ये एहतजाज रिकॉर्ड करवाया गया। ये कैंपेन की गई कि ये जो हुकूमती लोग हैं, इनकी तरफ से आज़ादी के इश्तिहारात में कायदे आज़म की तस्वीर क्यों नहीं है। लेकिन बावजूद उसके भी सरकारी इश्तिहार 14 अगस्त का जो मेन सरकारी इश्तिहार था वज़ारत इत्तलात व नशरियात की तरफ से जो दिया गया, उसमें भी
قائد اعظم محمد علی جناح اور علامہ اقبال کی تصویر موجود نہیں تھی۔ اب یہ معاملہ آگے بڑھا، یہ معاملہ بگڑ گیا۔ آج جب اجلاس ہوا سینٹ میں، کیونکہ آج سینٹ کا اجلاس اس لیے ہوا کہ سینٹ میں ایک نیا قانون پاس ہونا ہے، وہ قانون کون سا ہے وہ یہ بھی بتاتا ہوں آپ کو، لیکن جب آج سینٹ کا اجلاس ہوا، اجلاس میں پی ٹی آئی کے سینیٹر فیصل جاوید نے ایک قرارداد پیش کی، اور فیصل جاوید نے کہا کہ قائد اعظم کی تصویر سرکاری اشتہار سے کیسے مسنگ ہوئی ہے، اس پر چیئرمین سینٹ وضاحت دے کر عوام کو بتائیں۔ تو جناب اس پر پھر جواب دیا وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب نے، جن کو بھی کل تمغہ ملا، پتہ نہیں کہ ان کی کون سی خدمات ایسی تھیں کہ جن کو قومی ایوارڈ سے نوازا گیا، سوائے اس کے کہ 26ویں آئینی ترمیم پیش کی گئی، اور وہ بھی ترمیم والے دن کہتے تھے کہ ہمیں بھی نہیں پتا کہ کون سا مسودہ پیش کیا گیا ہے، کون سا ہے، آئے گا تو پتہ لگ جائے گا وغیرہ وغیرہ، وہ بڑی مشہور ہے ان کی ویڈیو۔ تو اعظم نذیر تارڑ صاحب نے اس کی وضاحت یوں ان الفاظ میں پیش کی۔ اعظم نذیر تارڑ صاحب کہتے ہیں کہ اگر کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو میں معذرت خواہ ہوں، ہم سب بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے پیروکار ہیں، وہ پوری قوم کے پیروکار ہیں۔ تو یہ اعظم نذیر تارڑ صاحب نے سینٹ میں کھڑے ہو کر ایک تو دل آزاری ہونے پر معذرت کی، معافی کی، اور یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ انہوں نے سارا کا سارا جو ملبہ ہے قائد اعظم محمد علی جناح کی تصویر مس ہونے کا جو ملبہ ہے، یہ سرکاری جو ملازمین ہیں ان پر ڈال دیا ہے کہ جو سرکاری محکمے ہیں جنہوں نے یہ اشتہار بنانا تھا، انہوں نے یہ غلطی کی۔ حالانکہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ پہلے کون سے کام اشتہار دیتے ہیں، ان کو کرنا یہ چاہیے تھا کہ جب انہوں نے یہ اشتہار دیا تھا 14 اگست کا، اور ان کو پتہ لگا کہ قائد اعظم محمد علی جناح کی تصویر نہیں ہے، علامہ صاحب کی تصویر نہیں ہے، اور یہ تو ایک قومی معاملہ ہے، قوم کی نہ صرف دل آزاری بلکہ نفرت کرتے ہیں ایسے حرکت سے لوگ، تو ان کو چاہیے تھا کہ ویسے ایک اشتہار آج 15 اگست کو بھی معافی نامے کا اشتہار دیتے، عوام سے معافی مانگتے، لیکن اگر ایسا نہیں کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی منظم طریقے کا یہ کوئی پرپز لگتا ہے، کوئی سازش لگتی ہے۔ اللہ تعالیٰ رحم کرے، میں کوئی الزام نہیں لگا رہا، لیکن یہ ایک بہت ہی برا ایکٹ ہوا ہے، اور آج انہوں نے یہ معافی بھی مانگی ہے، لیکن یہ معافی ناقابل قبول ہے۔ اتنی سی معافی سے بات نہیں بنے گی جب تک قائد اعظم محمد علی جناح علامہ محمد اقبال کا باقاعدہ طور پر اشتہار بنا کر اور معافی نامہ ایسے ہی اتنے ہی بڑے سائز کے اشتہار سے نہیں لگا دیتے۔ اب اسی اجلاس میں، سینٹ کے اجلاس میں، ڈپٹی اسپیکر سینٹ جو ہیں، ڈپٹی چیئرمین سینٹ جو ہیں سید خان صاحب، انہوں نے ایک بڑا مطالبہ کیا۔ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے فیلڈ مارشل عاصم منیر کو بھی خراج تحسین پیش کرنا چاہیے۔ کیا کہتے ہیں؟ کہ ہمارے فیلڈ مارشل عاصم منیر کو بھی خراج تحسین پیش کرنا چاہیے، جبکہ ہماری جو حکومت ہے ان کا کوئی ایسا لفظ، کوئی ایسی تقریر، کوئی ایسا شو، کوئی ایسا جلسہ، یا کوئی ایسی تقریب نہیں ہوتی، کوئی ایسا ان کا فکرہ نہیں ہوتا جس میں فیلڈ مارشل صاحب کا یہ شکریہ ادا نہیں کرتے، اور جو تمام کے تمام کام ہو رہے ہیں ان کے ذمہ، ان کے کھاتے میں نہیں ڈالتے۔ تو اس کا جواب عمران ریاض خان نے دیا۔ عمران ریاض خان نے اس کا پہلے ہی جواب دے دیا تھا۔ عمران ریاض خان صاحب کہتے ہیں کہ حالیہ 14 اگست کا خلاصہ یوم آزادی پر حکمرانوں کی جانب سے بابا قوم قائد اعظم سے کئی گنا زیادہ فیلڈ مارشل صاحب کا شکریہ ادا کیا گیا ہے، یہ عمران ریاض صاحب نے کہا ہے۔ تو یہ اس میں بھی ہے۔ سب سے بڑی بات یہ اور سب سے بڑا ثبوت یہ کہ سرکاری اشتہار میں فیلڈ مارشل صاحب کی تصویر ہے، تو ہونی بھی چاہیے، اس میں کوئی برائی نہیں ہے، لیکن سب سے اوپر قائد اعظم محمد علی جناح اور علامہ اقبال صاحب کی تصویر ہونی چاہیے تھی، جو کہ نہیں ہے۔ تو یہ بھی ایک حکومت کی طرف سے یہ بھی مطالبہ تھا۔ اچھا، اب اسی سینٹ میں آج ایک قانون پیش کیا جا رہا ہے جو کہ قومی اسمبلی سے منظور ہو چکا ہے، بل منظور ہو چکا ہے، وہ یہ ہے، اور آج سینٹ میں پیش کیا جائے گا، عمومی طور پر، ظاہری طور پر سینٹ سے بھی پاس ہو جانا ہے، اور یہ باقاعدہ طور پر قانون بن جانا ہے۔ قانون یہ ہے کہ دہشت گردی ایکٹ، اینٹی ٹیررزم ایکٹ 2015 میں تبدیلی کی گئی ہے، اس میں ترمیم کی گئی ہے، اور ترمیم کر کے آرمڈ فورسز کو، مسلح افواج کو یہ اختیار دیا گیا ہے کہ وہ کسی بھی پرسن کو، کسی بھی مشکوک پرسن کو
किसी भी मशकूक पर्सन को बगैर किसी वारंट के, बगैर किसी इजाजत के, बगैर किसी मुकदमा के 3 महीनों के लिए अपनी हिरासत में रख सकते हैं। और ये मशकूक पर्सन कोई भी हो सकता है, कोई डेफिनेशन नहीं है अभी तक सामने मशकूक पर्सन की, और किसी मुकदमे की भी जरूरत नहीं है, और ये मुसल्लह अफवाज अपने पास रख सकती हैं। तो ये एक बहुत ही खतरनाक कानून पास किया गया है ये हुकूमत की तरफ से, जबकि आज़म वज़ीर तारिक साहब ने इसकी वज़ाहत दी है कि ये दहशत गर्दों के लिए। अब दहशत गर्द कौन है, फितना फैलाने वाला कौन है? दहशत गर्द तो यहाँ पर जो सोशल मीडिया पर एक पोस्ट करता है उसको भी डिजिटल दहशत गर्द कह दिया जाता है। अगर कोई पीटीए का झंडा लेकर निकलता है तो उसको भी दहशत गर्द कह दिया जाता है। अगर कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई जो मेंबर है सड़क पर खड़े होकर कोई तकरीर कर देता है तो उस पर भी एंटी टेररिज्म एक्ट की दफा 780 लगा दी जाती है। तो ये दहशत गर्द कौन है, ये भी एक ये बड़ा खतरनाक कानून पास किया गया है। अब देखते हैं कि इसको भी किसी कोर्ट में चैलेंज किया जाता है या नहीं, और अगर इसको चैलेंज किया जाता है तो इस पर अदालतें जो है वो कोई एक्शन लेती हैं या नहीं। एक मैं आपको एग्जांपल देता हूँ एक्शन लेने की। 26वीं तरमीम तो बहुत बड़ा इशू है, उसको आप छोड़ दें। ट्विटर बंद होने पर, एक्स बंद होने पर पाकिस्तान की तमाम हाई कोर्ट्स में अलग-अलग केसेस किए गए। अब ट्विटर बंद होने के बाद जब 9-10 मई को इंडिया के साथ पाकिस्तान की जंग हुई, उस जंग में इस ट्विटर को खोल भी दिया गया था, लेकिन आज तक उन पिटीशंस का फैसला नहीं हुआ। तो क्या इन केसेस का फैसला हो पाएगा, या हुकूमत का कायद मोहम्मद अली जिन्नाह और अल्लामा इकबाल की तस्वीर हुकूमती इश्तिहार में पब्लिश शाया ना करने पर हुकूमत की सिर्फ इतनी सी माजरत काबिल कबूल है या नहीं? अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। शुक्रिया।